अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि हमने काफ़ी सारी बुक्स में पढ़ा, तारीख गवाह है इस बात की कि इस्लाम तलवार के ज़ोर पे नहीं फैला। इस्लाम मोहब्बतों का दीन है और मोहब्बतों से फैला। हमारे सहाबा कराम, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हिलाक से मुतासिर होकर बहुत से लोग इस्लाम कबूल करते थे। इस्लाम मोहब्बतों का दीन है, लेकिन आज हमने इस बात को पसे पुष्ट डाल दिया है। हमने लोगों के जहनों में डर डाल दिया है। आज मैं सल्तनत उस्मानिया का एक किताब पढ़ रही थी। उसमें मुझे एक बहुत खूबसूरत बात लगी। मैंने सोचा अपनी यूट्यूब फैमिली के साथ शेयर करती हूँ कि सल्तनत उस्मानिया में क्या होता था। जिस घर में कोई बीमार होता था ना, उस घर के बाहर जर्द पीले रंग के फूल रखे जाते थे ताकि गुजरने वालों को पता चल सके कि यहां कोई बीमार है। वो उसकी अयादत को आ सकते हैं, लेकिन इस घर के इर्द गिर्द शोर शराबा नहीं कर सकते। और लोग नहीं किया करते थे। हम 5 वक्त की नमाज पढ़ते हैं, लेकिन अपने आस पास वालों का ख्याल ही नहीं रखते। कोई बीमार है तब भी हम कहते हैं हम अपने घर में ये सब कर रहे हैं, किसी को हमारे से क्या इशू। और कुछ घरों के बाहर सुर्ख फूल रखे जाते थे। उसका मतलब ये होता था कि इस घर में कोई जवान लड़की मौजूद है, तो बाहर से गुजरते हुए आवाजें ना कोई कसे। हाँ, आप रिश्ता भिजवा सकते हैं, लेकिन आवाजें मत कसे। कितना खूबसूरत तरीका है, कितना खूबसूरत अंदाज है। इसके अलावा घरों के बाहर मैंने पढ़ा उस बुक में कि 2 तरह की घंटियां लगी होती थी। एक बड़ी घंटी होती थी, एक छोटी घंटी होती थी। अगर बड़ी घंटी बजती थी तो लोग समझ जाते थे कि बाहर कोई आने वाला मर्द है, तो दरवाजे पे दरवाजा खोलने कोई मर्द जाया करता था। और अगर छोटी घंटी बजती थी तो घर की जो औरतें हैं वो दरवाजे पे जाया करती थी। उन्हें अंदर से ही समझ आ जाती थी कि दरवाजे पे कोई खातून है। देखें कितना खूबसूरत अंदाज, कितना खूबसूरत तरीका। इस्लाम में कितने खूबसूरत तरीके थे। फिर इसके अलावा मैंने उस बुक में पढ़ा कि सल्तनत उस्मानिया में लोग ऐसे किया करते थे कि कुछ लोग जो बाहसियत होते थे वो दुकानदारों को कुछ पैसे एडवांस में दे दिया करते थे। और वो कहते थे कि जो भी कोई गरीब आए, उससे पैसे मत लेना और उसको राशन दे देना, सब्जियां, फ्रूट वगैरह कुछ भी। तो वो लोग नहीं जानते थे कि ये उन पे एहसान कौन कर रहा है, किसके वसासत से ये हमें सहूलत मिल रही है। उनको कुछ पता नहीं होता था। दुकानदार समझ जाता था कि इसके माली हालात ठीक नहीं है, या वो अंदाजा करता था, तो वो उनको फ्री में सामान दे दिया करता था। कुछ अरसे के बाद वो साहिब हैसियत शख्स आया करता था उस दुकान पे और अपना खाता क्लियर करवा लेता था। देखिए कितना खूबसूरत तरीका। आज हम लोग ब्रांड पहनते हैं, एक शर्ट के बदले किसी के घर का 1 हफ्ते का राशन चलता है। वो भी अगर हम किसी पे कभी अनायत करते हैं तो हम सेल्फियां लेते हैं, हम फोटो खींचते हैं, हम खुद सामने आते हैं, शोर शराबा करके लोगों को बताते हैं कि हमने भाई फलां की मदद की है, हमने कुछ पैसे अल्लाह की राह में दिए हैं। 4 साइडों वाले घरों को तो पता चले भाई ये बड़ा दीनदार बंदा है, इसने गरीबों की मदद की है। बल्कि हमने मस्जिद में पैसे देने हो तो ऐलान करवाए जाते हैं अब तो मुझे ये पढ़ के बातें इतना अच्छा लगा ना।
میں نے سوچا کہ میں اپنی یوٹیوب فیملی کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی یہ باتیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھیں، میں نے اس بک میں ایک بات یہ پڑھی کہ جس شخص کی عمر 63 سال سے اوپر ہو جاتی تھی نا، اس سے کوئی پوچھتا تھا کہ تمہاری عمر کتنی ہے، تو وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احترام میں، ان کی تعظیم میں کہا کرتے تھے کہ میری عمر اب حد سے بڑھ گئی ہے۔ وہ یہ کہنا گوارا نہیں کرتے تھے کہ ہماری عمر 63 سال سے زیادہ ہے، وہ کہتے تھے کہ ہماری عمر حد سے تجاوز کر گئی ہے، حد سے بڑھ گئی ہے۔ تو دیکھیں کتنا خوبصورت اور کتنا خوبصورت مذہب ہے۔ ہم نے لوگوں کے دلوں میں کیوں اتنا ڈر ڈال دیا اسلام کے بارے میں؟ اسلام یہ کہتا ہے، اسلام وہ بھائی محبتیں بانٹیں، آپ کے اخلاق سے، آپ کے پیار سے، آپ کے اعتبار سے لوگ متاثر ہو کے اسلام کو اپنائیں۔ اگر آپ اس طرح، ہم نے دیکھا ہے کہ غیر مذاہب میں جی یہاں سننے میں آیا کہ توہین رسالت ہو گئی ہے، بھائی دنیا میں کسی کی مجال ہی نہیں ہے کہ اس ہستی کی توہین کر سکے۔ جو بے سمجھ ہیں ان کے کہنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ اپنے لیے دوزخ خود خریدتے ہیں۔ جس توہین اس بندے کے کہنے سے ہوتی ہے جس کو اس بندے کی شان کا پتہ ہو۔ تو ان غیر ملکوں میں کیا پتا لوگوں کو کہ اس ہستی کی شان کیا ہے؟ ان کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ ان کو زیب بھی نہیں دیتا اس ہستی پہ بات کرنا۔ انہوں نے کیا توہین کرنی ہے؟ کسی کی مجال ہی نہیں اس دنیا میں کہ اس ہستی کے خلاف بول سکے، اس کی توہین کر سکے۔ ان پہ تو صبح و شام فرشتے درود بھیجتے ہیں، ان کی کیا توہین کوئی کرے گا؟ کیا یہ توہین نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان ہوتے ہوئے ہمیں اسلام نے زندگی گزارنے کے جو طور طریقے بتائے ہیں، جس طرح بتایا کہ اپنی زندگی اس طرح گزاریں، جب ہم سمجھتے بوجھتے ویسا نہیں کرتے تو کیا ہم اپنے مذہب کی توہین نہیں کر رہے ہوتے ہیں نا؟ ہم خود پہ نہیں سوچتے۔ ہمیں ابھی کوئی شور شرابہ مچائے کہ فلاں جگہ پہ کسی یورپ کے کسی ملک میں کسی نے کچھ کہہ دیا، ہم فوراً سے باہر نکلیں گے، ہم مجمع اتنے بڑے مجمع اکٹھے ہو جائیں گے کہ ہم اسلام کا دفاع کرنے نکلے ہیں۔ بھی ہم اسلام کا دفاع اپنے ضمیر سے کیوں نہیں کرنا شروع کرتے؟ اپنے نفس کو کیوں نہیں سمجھاتے؟ اپنے گھر میں پہلے امپلیمنٹ کیوں نہیں کرتے؟ اگر ہم میں سے ہر کوئی ایسا کرنا شروع کر دے تو میرے خیال میں ہمیں دنیا سے تو لڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کی ذات پاک، نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک ایک ایسی ہستی ہے کہ دنیا میں کوئی بھی ان کی توہین کر ہی نہیں سکتا۔ اور قرآن ایسی کتاب حق ہے جس نے پڑھی نہیں، جس کو سمجھ نہیں، جو اس پہ ایمان نہیں لایا، اس کو کیا پتہ ہے کہ اس کتاب کی کیا۔ ہاں ہمیں اس چیز کی مخالفت کرنی چاہیے، لیکن ساتھ ساتھ ہمیں دنیا کو اپنے اعمال سے، اپنے اعتبار سے، اپنے کردار سے یہ بات ثابت کرنی ہوگی کہ اسلام دین حق ہے، اسلام دین محبت ہے۔ لوگ ہمارے اخلاق سے متاثر ہو کے اسلام میں آئیں، یہ ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے، خوف سے نہیں۔ تو آپ نے دنیا میں اپنے اعتبار سے ثابت کرنا ہے، اپنے کردار سے ثابت کرنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں۔ مسلمان ایسا ہوتا ہے، اور جہاں ضرورت پڑے گی ہم اسلام کے لیے سر دڑ کی بازی لگانے کو تیار ہیں، ہماری جانیں حاضر ہیں۔ لیکن سب سے پہلے ہم نے خود کو، اپنے ضمیر کو، اپنے نفس کو چینج کرنا ہے۔ خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔